Mamun dalbare Telaro mikhare Sharbalo mipare Ba unnasi mikchetare Achre kole yor नास्बियों के खिलाफ इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर इस बड़े लेवल की दावत इस प्लेटफॉर्म के अलावा कहीं और से है। इसलिए आप देखेंगे जहां भी कोई बात उठती है तो हमारे क्लिप मैदान अमल में आते हैं इल्मी लेवल के ऊपर, ठीक है। और एक तो है कि आप वैसे गुस्सा निकाल लें, उसका तो कोई हल नहीं है। तो अल्लाह की वजह से इस प्लेटफॉर्म से बात हो रही है। और इवन तारिक जमील साहब हाफिज़हुल्लाह ताला ने जब वो मन कुन्तु मौला फ़हाज़ा अली मौला वाली बात की तो मुझे बड़ी खुशी हुई। तो मुझे खुद तारिक जमील साहब ने ये बात अपनी मुलाकात में बताई कि मुझे इसके बाद बाकायदा धमकियाँ मिली हैं नास्बियों की तरफ से। भाई धमकी किस बात की? हज़रत अली की फजीलत तो आप कहते हैं हम मानते हैं, हक चार यार में अली को भी मानते हैं, फिर धमकी को दे रहे हैं। कोई बात हुई ना कि इनकारी नहीं है, इकरारी होने से वो भागते हैं। जब आप कहेंगे कि हम इनकारी नहीं है तो इकरार क्यों नहीं करते हो? वो कहते हैं तारिक जमील ने इकरार क्यों कर लिया ऐसी की तैसी। फिर क्लिप चढ़ाते जा रहे हो, कह रहे नहीं जी मौला का मतलब ये नहीं वो नहीं, वो अगर आप वो लेंगे तो ये हो जाएगा, वो लेंगे तो वो हो जाएगा। यार खुदा के लिए आप जो वो का वो होना है उसको छोड़े ना, आप अपनी बात करें। अच्छा, फिर एक नास्बी मैदान अमल में उतरा तो उसने कहा कि जी ये जो मौला है ना, असल में ना ये मौला तो नबी इस्लाम ने कई लोगों को मौला कहा हुआ है। अच्छा जी, और जब हम कहते हैं कई लोगों को कहा हुआ है तो फिर गिनवाते हैं तो फिर एक ही गिनवाते हैं, ज़ैद इब्न हारिसा। ज़ैद इब्न हारिसा नबी इस्लाम के जो मुंह बोले बेटे थे, वो सही बुखारी में है। और कहते हैं ये हदीस नहीं बयान करता। ओ भाई तुम लोगों की पैदाइश से भी पहले 2012-13 में मैं ये हदीस बयान कर चुका हूँ। मैंने जब मसला नंबर 66A और B रिकॉर्ड कराया था ना अहले बैत के ऊपर, मैंने उस वक्त भी बयान की थी कि मौला का मतलब दिली महबूब भी है, मौला का मतलब आका भी है, मौला का मतलब जो है वो आज़ाद करदा गुलाम भी है। तो ज़ैद इब्न हारिसा जो मौला थे ना, वो नबी इस्लाम के आज़ाद करदा गुलाम थे। और सिर्फ ज़ैद इब्न हारिसा तो मौला नहीं है, सौबान भी है, ठीक है ना। सौबान के साथ नहीं आता, सौबान मौला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी इस्लाम, यानी वो मौला का मतलब है कि वो इतना महबूब होता था कि उसका आका उसे आज़ाद कर देता था, तो वो पूरी ज़िंदगी फिर उसको अपना आका ही मानता था कि इसने मुझे आज़ाद किया। तो नबी इस्लाम जो है वो हज़रत सौबान और ज़ैद इब्न हारिसा के भी मौला है और वो नबी इस्लाम के मौला है। लेकिन सर ये जो हदीस है मन कुन्तु मौला हो फ़हाज़ा अली मौला हो, जिसका मौला मैं, ये तो अल्फाज ही हो रहे हैं। वो तो नबी साहब में है कि ज़ैद हमारे मौला है, नबी साहब ने जिसका मौला मैं उसका मौला अली। ये नबी इस्लाम ने मौला अली के बारे में कहा है, ठीक है। ये और किसी के बारे में नहीं। आप जितना मर्जी जोर लगा लें, जो बात इधर है वो है ये। अच्छा, फिर ये देखें हमेशा ऐब तलाश करते हैं और फिर गलतियां इनसे कैसी होती हैं। ये वही जो बच्चा चुंगड़ा छोड़ा हुआ है ना, ये अहले हदीस मकतब फिक्र वालों ने, जो वो तारिक जमील साहब के खिलाफ भी बोलता रहता है, फिर बड़ी मिन्नत मारता है कि हमारा नाम ही ले दे। नहीं, आपका नाम नहीं लेंगे, कभी भी नहीं लेंगे। उसकी वजह यह है कि आप कोई अपना इल्मी लेवल पहले लोगों के सामने लेके आएँ, तो फिर हम आपके लाखों में ऑडियंस हो, लोग आपकी बात को सीरियस लेते हों, आपके 5 मिनट के क्लिप में 50 कटिंग्स हुई हों, ये आपका स्पीकिंग का मामला हो, तो फिर आपको जवाब देना तो फिर बड़ी, तो आपको तो जवाब नहीं देंगे, हम आपके बड़े बुजुर्गों को जवाब देते हैं, इब्न तैमिया को जवाब देंगे, इब्न बाज़ को जवाब देंगे, इस तरीके से बड़े बुजुर्गों का आपको क्यों दें। तो उसमें वो कितनी होशियारी उसने की है, उस क्लिप में आप लोगों ने गौर किया कि तो फरमाते हैं कि इस हदीस में यही माना बयान किया गया है कि जिसे मुझसे मोहब्बत है उसे अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से भी मोहब्बत होनी चाहिए। तो वो फरमाते हैं यही माना दूसरी हदीस में इन अल्फाज के साथ आया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि ला युहिब्बुनी इल्ला मुमिनुन वला युबग़िदुनी इल्ला मुनाफिकुन। ये एक रिवायत, इसकी सनद पर यहाँ बहस नहीं है। इमाम बैहक़ी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि जो इस हदीस में माना आया है वही उस हदीस में है, मन कुन्तु मौलाहु फ़अलिय्युन मौलाहु अली। तो ये थी असल बात कि मौलाना तारिक जमील साहब जो कहते हैं कि ये माना दोस्त वाला या महबूब वाला माना दुरुस्त नहीं है, बल्कि माना क्या है, सरदार और आका और हाकिम। उसने किस तरीके से जहर इंजेक्ट किया, वो करते करते ना कहता है कि ये जो हदीस है ना कि अली से मोहब्बत नहीं रखेगा मगर मोमिन, अली से बुग़्ज़ नहीं रखेगा मगर मुनाफिक, तो अभी मैं इस हदीस की सेहत में नहीं पढ़ूंगा। और ये बात कह के आगे चला गया। क्या मतलब?
اپنی پبلک کو یہ میسج دے دیا کہ یہ جعلی روایت ہے، کیونکہ جب آپ میں اس کی صحت میں نہیں پڑھتا، مراد یہ کہ میں اسے صحیح نہیں مانتا، صحیح مانوں تھا. اچھا، اور آپ لوگوں کو کیا میسج دے دیا کہ اگر ہمیں اس کی دونس لگاؤ گے تو ہم نہیں روایت کو مانتے. ٹھیک ہے. اچھا، اب اگر ایک ٹکٹ میں کتنے مزے کر رہے ہیں، کل کو کوئی اعتراض کرے گا نا کہ یہ سر آپ نے یہ کیا کہہ دیا، میں اس کی صحت میں نہیں پڑھتا، تو آپ اس حدیث کو صحیح نہیں مانتے. وہ کہے گا میں نے یہ کہا ہے کہ میں صحیح نہیں مانتا. دیکھا علماء ماموں کیسے بناتے ہیں، میرا ایک کلپ ہے اس میں نے اس طرح کی کئی مثالیں دیوبندی بریلویوں کی بتائی ہیں. اہل حدیث بھی ماموں بناتے ہیں. یہ تو ماموں والے ہیں نا، تو ماموں کیوں نہ بنائیں. ہاں ظاہر ہے، تو ماموں کرتے ہیں. تو یہ ماموں والوں نے بھی نا میں اس کی صحت میں نہیں پڑھتا. کیا مطلب؟ اب کوئی آگے پوچھے گا سر آپ نے ضعیف کہہ دیا، ہو کہ میں نے ضعیف تو کوئی نہیں کہا. اور اگر کوئی آگے کہے گا یار یہ حدیث واقعی صحیح ہے، مسلم شریف کی 240 علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مومن، علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق، تو اس کو کہیں گے نہیں یہ صحیح نہیں ہے یار، یہ حدیث یہ گھڑی ہوئی حدیث ہے. لیکن علیحدگی میں پبلکلی نہیں کریں گے یہ بات، کیونکہ پبلکلی ان کو پتہ ہے کہ اہل سنت کا اتفاق ہے بخاری مسلم کی مرفوع احادیث پہ، اور یہ مرفوع حدیث ہے کیونکہ مولا علی نبی علیہ السلام سے اسے بیان کر رہے ہیں کہ نبی امی نے مجھ سے یہ عہد لیا تھا کہ اے علی، اور وہ سٹارٹ کرتے ہیں مولا علی قسم کھا کے، قسم ہے اس ذات کی جس نے دانے کو پھاڑ کر اناج کو اگایا اور مخلوقات کو پیدا کیا، نبی امی نے مجھ سے یہ عہد لیا تھا کہ اے علی صرف مؤمن ہی تجھ سے محبت کرے گا اور صرف منافق ہی تجھ سے بغض رکھے گا. یہ سر سب سے ڈاڈی حدیث جو ہے نا اس فیس آف ارتھ پہ حضرت علی کی شان میں وہ یہ ہے. لوگ کہتے ہیں من کنتو مولا، سر وہ بہت چھوٹی ہے اس کے مقابلے پہ. اگر مجھے کوئی پوچھے نا، ظاہر ہم اس وقت تو اللہ کے فضل سے اہل بیت کے دفاع کے اوپر لیڈنگ پلیٹ فارم ہے یہ اللہ کے فضل سے. ہم سے آگے اگر کوئی پوچھے نا کہ حضرت علی کے فضائل میں اتنی حدیثیں ہیں، اور آپ پتہ یہ صحیح سند سے المستدرک للحاکم میں احمد بن حنبل کا قول امام حاکم لے کے ہیں حضرت علی کے فضائل کے چیپٹر میں، کہ احمد بن حنبل کہتے ہیں، جن سے آپ کو مشاجرات سے آپ کے فتوے بتاتے رہتے ہیں، کہ احمد بن حنبل کہتے ہیں کہ ذخیرے احادیث میں جتنی احادیث مولا علی کی شان میں ہے کسی اور صحابی کی شان میں نہیں ہے. اور یہ ہم نے 5B میں یہ بھی ڈالا ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو اتنی حدیثیں ہیں. مجھ سے آگے اگر کوئی پوچھے نا جی اتنی حدیثیں ہیں بتائیں پہلے نمبر پہ حدیث کون سی ہے، تو میں کہوں گا یہ والی حدیث ہے کہ علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مؤمن، علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. یعنی آپ کے ایمان کو جوڑ دیا. اور دوسرے نمبر پہ میں حدیث لے کے آؤں گا وہ بخاری مسلم علی، کہ علی کی مرثت وہی نسبت ہے جو ہارون کی موسیٰ کے ساتھ، مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور تیسرے نمبر پہ پھر میں باقی احادیث لے کے آؤں گا، من کنتو مولا ہو فہذا علی مولا ہو، یا اس کے بعد پھر خیبر والی حدیث اور کئی حدیث ہیں. لیکن پہلے نمبر پہ حدیث جو ہے نا کڑوی جو ان کو لگتی ہے نا وہ یہ والی ہے کہ علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مؤمن، علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. وہ کہتے ہیں جناب تو مسئلہ ہو گیا. اور اس کا لٹمس ٹیسٹ ہے، آپ یہ حدیث لکھ کے کسی سنی کو ٹیکسٹ کر دیں، اس کے بعد جو آپ کو جواب دے گا تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ انجینئر صاحب کیوں روتے ہیں، مرچیں لگ جائیں گی. آپ چیک کر دیں، وہ ایسے سے جواب لکھے، کوئی لکھے گا یہ تو سارے صحابہ کے بارے میں. اچھا کہاں ہیں رضائیں؟ انصار کے بارے میں ہے، وہ جرنل ہے بائی نیم نہیں. اس لیے کہ انصار تو آپ کو پتہ ویسے ہی شیعان علی تھے، انصار کے ساتھ بھی تو آل امیہ نے ظلم کیا. ٹھیک ہو گیا. تو یہ اس حدیث کے پیچھے انہوں نے ثقلین کی حدیث کو ڈائلیوٹ کیا. لیکن اب یہ تو پرانی باتیں، پرانے بزرگ، پرانے فرقے،